बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, क्लास नाहुम की इस्लामियात की टेस्ट सीरीज़ हमने शुरू की हुई है और इसकी जो 2 वीडियोज़ अब तक हमने बनाई हैं उनमें पहली वीडियो में पहला और दूसरा टेस्ट और फिर दूसरी वीडियो जो कि कल बनाई थी हमने उसमें तीसरा और चौथा टेस्ट आपको मुकम्मल तौर पे करवा दिया है। और ये टेस्ट जो है वो आप पूरे पेपर के जो है वो समझ कर आपने तैयार करने हैं, क्योंकि ये फेडरल बोर्ड के पेपर पैटर्न पर लेटेस्ट पेपर पैटर्न जो आया है उस पर ये तैयार किए गए हैं। तो और ये भी आपको मैंने बता दिया था कि इस्लामियात का जो फेडरल बोर्ड का पेपर आता है वो 50 मार्क्स का होता है। तो यहाँ आप लोग देख रहे होंगे कि पूरे 50 मार्क्स का यानी 50 नंबर का पेपर आपको करवाया जा रहा है। तो ये बहुत सारे आपके पास पेपर आ रहे हैं, इनको आपने बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है ताकि आपकी फेडरल बोर्ड के पेपर की बहुत ही अच्छी सी तैयारी हो सके। तो सबसे पहले अब हम जो है वो टेस्ट नंबर 5 का हिस्सा मारूसी देखते हैं। आपने क्या करना होता है, ये जो है कसीरुल इंतखाबी सवाल जवाब होते हैं। इसमें सबसे पहले आपने स्टेटमेंट यानी कि जुमले को पढ़ना होता है और उसके बाद उसके दिए गए 4 ऑप्शन में से करेक्ट ऑप्शन की निशानदेही करके उसका जो बबल होता है उसको अच्छी तरह से प्रॉपर्ली फिल करना होता है। तो इस सवाल में ये जो सवाल नंबर 1 होता है हिस्सा मारूसी में, इसमें आपने हर सवाल के सामने ये जो चले मैंने दायरों की बात बताई, ये आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। आपने मुंतखब करदा दायरे को यानी करेक्ट ऑप्शन वाला जो दायरा होगा उसको काले या नीले रंग के बॉल पॉइंट से या मार्कर से अच्छी तरह से भर देना है। ठीक है, तो चलिए अब हम टेस्ट नंबर 5 का हिस्सा मारूसी जो कि 10 नंबर का होता है उसको देखते हैं। यहाँ आपके सामने है, इंशाल्लाह आपको क्लियर नज़र आ रहे होंगे। बाकी अगर आप अपनी टेक्स्ट बुक को भी साथ रखा करेंगे पढ़ते हुए तो इंशाल्लाह सही से समझ आ जाएगी, क्योंकि अब तक आप फुल बुक पढ़ तो चुके होंगे। 2 दिन रह गए हैं, फिर आप लोगों के फेडरल बोर्ड के पेपर स्टार्ट हो रहे हैं। ये हिस्सा मारूसी मुकम्मल हुआ। जी तो बेटा, ये अब आपके सामने क्लास नाहुम मज़मून इस्लामियात के टेस्ट नंबर 5 का हिस्सा दोम यानी कि अब सब्जेक्टिव पार्ट स्टार्ट हो चुका है। तो हिस्सा दोम में सबसे पहले हमारे पास सवाल नंबर 2 है जो कि मुख्तसर सवाल जवाब पर मबनी होता है। इसमें आपको 5 सवालों के जवाब तहरीर करने होते हैं और वो 2-2 नंबर का जवाब होता है, इसलिए कुल 10 नंबर का हिस्सा दोम है ये। इसके बाद हमारे पास एक नोट है, कोई से 2 सवालात हल करें, तमाम सवालात के नंबर बराबर हैं और हिस्सा सोम है ये। इसमें आपके पास सवाल नंबर 3 होता है जिसमें आपके पास 2 सवाल हैं और उनमें आपके पास चॉइस मौजूद है, यानी इनमें से कोई सा एक करना है। लेकिन उसके बाद जो सवाल नंबर 4 है वो लाजमी होता है, तो वो आपने अच्छी तरह से तैयार करना है और ये दोनों तफसीली सवाल तहरीर करने होते हैं। 8-8 नंबर का एक होता है, तो कुल जो है ये हिस्सा सोम 16 नंबर का होता है। ठीक है, ये सामने आपको बता दिया गया है। बहुत अच्छी तरह से ये तैयार कर लीजिएगा। आगे हम देखते हैं, क्योंकि सवाल नंबर 3 और 4 जो है वो हिस्सा सोम में आ चुके हैं, तो अब हमारे पास जो हिस्सा चहारों में उसमें सवाल नंबर 5 है हमारे पास। दाइसेल आयात और उनका तर्जमा पढ़ें और इनमें से कोई सी 3 आयात के सामने दिए गए सवालात के जवाबात तहरीर करें। तो 3 सवालात के आपने जवाबात लिखने हैं और तीनों के तीनों 3-3 नंबर के हैं और कुल ये हिस्सा चहारुम 9 नंबर का है। तमाम आयात और अहदीस को याद करते हुए लफ्ज़ी तर्जमा यानी लफ्ज़ी मानी ज़रूर याद किया करें। फिर आप जब आपको हर लफ्ज़ का मायने आता होगा तो आप उसका बामुहावरा तर्जमा अच्छे से बना सकते हैं। यहाँ तो खैर आपको पहले से दिया गया है तर्जमा भी और साथ इनके सवालात हैं। पहला तो ये देखिए लाजमी है, इसके साथ आपका कोई और ऑप्शन नहीं है, लेकिन दूसरा जो है इसके साथ आपके पास ऑप्शन मौजूद है। यहाँ पे इंतखाब का हक़ है, किसी एक का इनमें से करना है आपने। उसके बाद आगे देख लीजिए, फिर हिस्सा जीम वो भी आपने करना है।
اور اب آخر میں ہمارے پاس سوال نمبر 6 ہے، درج ذیل احادیث مبارکہ پڑھیں اور کسی ایک کے آخر میں دیے گئے سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ تو یہاں پر آپ کے پاس احادیث موجود ہیں، یہ دیکھیے ان میں سے آپ کو جو ہے انتخاب کا حق دیا گیا ہے، تو کسی ایک کے آپ نے کرنے ہیں، اور یہ 5 نمبر کا ہے، یہ سوالات کے جوابات 5 نمبر کے ہیں۔ جی تو اسٹوڈینٹس، اب ہم کلاس ناہم کے ہی مضمون اسلامیات کا ٹیسٹ نمبر 6 دیکھتے ہیں۔ یہ آپ کی ٹیسٹ سیریز چل رہی ہے اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ چیپٹر وائز بنائی گئی ہے۔ تو ٹیسٹ نمبر 6 میں جو آپ کے پاس سلیبس ہے وہ چیپٹر نمبر 6 کا ہی ہے۔ تو اس میں بھی اب سب سے پہلے ہمارے پاس معروضی سوالات ہیں جو کہ 10 نمبر کے ہیں، ہر چیپٹر کی ریویژن کرتے ہوئے، کیونکہ اب تک پوری بک تو آپ یاد کر چکے ہوں گے اور ضروری ہے کہ پوری بک آپ جو ہے وہ یاد کریں۔ پہلی بار آپ کا یہ سلیبس یہ کورس جو ہے وہ آیا ہے اور کہیں سے بھی پیپر میں آ سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہر چیپٹر کے آپ کو جو ٹیسٹ بنا کر دیے ہیں، پوری بک یاد کر لینے کے بعد اب آپ جو ہے وہ انہی ٹیسٹ کو اگر اچھی طرح تیار کر لیں، آپ اپنا خود جو ہے وہ ایگزامن کر لیں کہ آپ کی کتنی تیاری ہے، اندازہ ہو جائے گا آپ کو۔ یہ سب معروضی جو ہے اس کے جملے پڑھ کر کریکٹ آپشن کو خود جو ہے وہ سلیکٹ کیجئے، خود اس کو جو ہے نشاندہی کیجئے کون سا والا اس کا کریکٹ آپشن ہے، آپ کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کی تیاری کیسی ہے۔ تو اس کے مطابق جس کا نہیں آ رہا ہوگا ساتھ اس کا جو ہے وہ آپ نشان لگاتے جائیے گا سیریل نمبر پر، اور اس کو پھر بعد میں آپ نے بک سے دیکھ کر اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے، ٹھیک ہے، کہیں پہ کوئی کمی نہ رہ جائے۔ جب آپ کے 2-3 بھی اگر غلط ہوئے نا زبانی، جب آپ ان کے کریکٹ آپشن خود مارک کر رہے ہوگے، تو ان میں سے جب آپ بک سے ٹیلی کرو گے اور ان میں اگر 2-3 بھی آپ کے غلط ہوئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ابھی آپ کی تیاری جو ہے وہ فل بک کی پراپر نہیں ہے، تو اس کی مزید آپ کو ریویژن کی ضرورت ہے۔ جی تو اسٹوڈنٹ، یہاں ہمارے پاس اسلامیات کی ٹیسٹ سیریز کا ٹیسٹ نمبر 6 ہے جماعت ناہم کے لیے، اور اب اس کا ہم حصہ دوم، یعنی کہ اب اس کا سبجیکٹو پارٹ سٹارٹ ہو چکا ہے، جس میں سب سے پہلے حصہ دوم ہے، اور آپ کو بار بار بتائے بغیر بھی اب آپ کو معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہ مختصر سوال جواب پر مبنی ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس حصہ سوم آ جاتا ہے۔ حصہ دوم 10 نمبر کا تھا، 5 کرنے، 2 نمبر کا ایک، اور اس کے بعد حصہ سوم ہے جو کہ تفصیلی سوال جواب پر مبنی ہے، اور صرف 2 کرنے ہیں آپ نے، اور ان دونوں کو تفصیلاً تحریر کرنا ہے۔ 8 نمبر کا ایک ہے، اور کل یہ حصہ سوم 16 نمبر کا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 5 آ جائے گا، کیونکہ حصہ سوم میں سوال نمبر 3 اور 4 دونوں آ چکے ہیں۔ سوال نمبر 3 میں آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے، کوئی سا ایک سوال کریں، لیکن سوال نمبر 4 لازمی ہوتا ہے، اور اس کے بعد سوال نمبر 5 آ گیا۔ تو یہاں پر یہ 3 آیات کے جو ہے آپ کو جو ترجمے دیے گئے ہیں ان سے ریلیونٹ آپ کے پاس سوال موجود ہیں، ان کے جواب لکھنے ہیں جو 3 نمبر کا ہوگا، اور کل 9 نمبر کا ہے یہ۔ اچھے سے آپ یہ آیات دیکھیے، یہ اچھے سے اپنے آپ کو اپنے ایگزامن کرنا ہے، اپنا ٹیسٹ لینا ہے۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس سوال نمبر 6 جو کہ آخری سوال ہے اور 5 نمبر کا ہے، یہ احادیث پر مبنی ہوتا ہے، ان کے حدیث بھی ہے، ان کا ترجمہ بھی ہے، اور اس کے سوال دیے گئے ہیں، متعلقہ سوالوں کے آپ نے جواب تحریر کرنے ہیں۔ تو چلیے، آج ہمارے 6 ٹیسٹ مکمل ہوئے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔